सिंह साहब ये एग्जैक्टली क्या हुआ है? दिन में तो खबर आई थी कि नाम मुस्तरद हो गए, फिर एलामिये में कुछ और लिखा हुआ है, फाइज ईसा साहब ज़ाहिर उसे मुस्तरद कर रहे हैं, एक अलग बात बयान कर रहे हैं, ये क्या हुआ है? और आप ज़ाहिर साल से कोर्ट रिपोर्टिंग कर रहे हैं, कभी आपके सामने ये पहले हुआ है? शाज़िब, कभी ऐसा नहीं हुआ। एक मरतबा हुआ था जब जस्टिस आयशा मलिक की जो है वो तकर्री का मामला था, तो उस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा मुल्क से बाहर थे और उनकी गैर मौजूदगी में इजलास हुआ और वो इजलास में चार जज साहिबान की राय आई थी हक़ में और मुखालफत में, जिसके बाद जो है ये मामला मुअख्खर हो गया था। लेकिन ये पाकिस्तान की मैं कहता हूँ कि अदालती तारीख़ में जिसके बाद से 18वीं आईनी तरमीम के बाद से जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान बना है, उसमें ये पहला वाक़या है कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के गो के इसमें कंट्राडिक्शन ज़रूर आ रही हैं, लेकिन हमारे ज़राए जो हैं वो इस बात से कंफर्म करते हैं, बल्कि एक ज़रिए ने तो जो प्रेस रिलीज़ जारी की गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, उसको कहा कि इट्स अ लाई। तो अब बात जो है वो आ गई है अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान पे। हमारे ज़राए का ये कहना है कि अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान जो हैं वो उस वक्त उन्होंने जो जुडिशल कमीशन में शिरकत की वो एयरपोर्ट के ऊपर बैठे थे और उसके बाद जो है वो जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ और फिर उसके बाद वो चले गए। तो अब इसमें क्योंकि जस्टिस काजी फाइज ईसा जो हैं वो ये कह रहे हैं कि उन समेत दीगर 4 जो जुडिशल कमीशन के मेंबरान हैं, जिनके वो नाम दे रहे हैं, जस्टिस तारिक मसूद हैं, जिसमें वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारण हैं, और जो है वो पाकिस्तान बार काउंसिल के नुमाइंदे अख्तर हुसैन हैं। अख्तर हुसैन साहब से हमने बात भी की, वो रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद है। जुडिशल कमीशन के इजलास के बाद निकलने के बाद हमारे सवालों के जवाब में उन्होंने यही कहा कि अक्सरियती राय से जो नॉमिनेशंस चीफ जस्टिस की तरफ से आई थी वो मुस्तरद कर दी गई हैं। और जो है वो इसके बाद जब ये मीडिया के ऊपर खबर ली है, और ये भी एक पहली मरतबा हुआ है कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कोई प्रेस रिलीज़ बाज़ाब्ता तौर पर जारी करनी पड़ी है। अब इस प्रेस रिलीज़ के अंदर जो मवाद है और जो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ख़त लिखा है, और उस ख़त के अंदर ये कहा है सेक्रेटरी जो क्योंकि जो एडिशनल सेक्रेटरी हैं कायम मुकाम सेक्रेटरी हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के, उनको कहा है कि ये मीडिया को जारी किया जाए। और इसमें मीटिंग मिनट्स के हवाले से बहुत अहम बात है। शज़ेब, ये मामला जो है ना, ये काफ़ी अर्सा पहले भी जब जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मीटिंग हुई थी, तो उस मीटिंग मिनट, क्योंकि जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट होता है जवाद पाल साहब जो हैं वो सेक्रेटरी होते हैं, और उन्होंने जो मीटिंग मिनट्स बनाए थे उस पर बहुत बड़ा तनाज़ा खड़ा हुआ था, और उस तनाज़े के बाद ये डिसाइड हुआ था कि बाकायदा रिकॉर्ड किया जाएगा जो अदालत की, जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कार्रवाई होगी। तो अब इसमें एक मरतबा फिर चीफ जस्टिस पाकिस्तान से जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अपने इस ख़त के ज़रिए ये भी मुतालबा किया है, जहां उन्होंने कहा है कि ये 4 नाम जो है वो मुस्तरद हुए। जैसा कि आपने तफसील से बताया कि पेशावर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनका नाम एक सीनियरिटी चीफ जस्टिस के माबैन, और फिर जो 5 हाई कोर्ट्स के अंदर जो उनके सीनियरिटी का नंबर बनता है उस हवाले से रिकन्सिडर करने के हवाले से होगा। तो जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मीटिंग के हवाले से अब ये बहुत बड़ी चीज़ जो है वो हमारे सामने आ गई है कि जुडिशल कमीशन के इजलास की प्रेस रिलीज चीफ जस्टिस पाकिस्तान की मंजूरी के बगैर पब्लिक रिलेशन ऑफिसर जारी नहीं कर सकता है। और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर तरीन जज जो हैं वो ये कह रहे हैं कि जो उनका मौक़िफ़ है, जिसके तहत ये 5 नामों में से 4 मुस्तरद हुए और एक के मामले के ऊपर जो है वो ये बात हुई है, वो अवाम को आइन के 19 जो आर्टिकल 19 है उसके जानने के आइनी हक के हवाले से ये उसको मीडिया को जारी किया जाए। तो अब जो जुडिशल कमीशन के मीटिंग मिनट्स हैं, इसके अंदर अगर मुख्तलिफ चीज़ आती है तो देखना होगा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हवाले से जो ये प्रेस रिलीज़ है और जस्टिस काजी फाइज ईसा का ख़त, इसके बाद 2 सुप्रीम कोर्ट के जजेस के माबैन अब ये फिर फैसला होना होगा। इससे ये कज़िया मज़ीद बढ़ेगा अगर ये बात आगे तक पहुंचती है कि सच्चा कौन है। हसनात, आप ज़ाहिर साल से आपका एक्सपीरियंस है अदालती मामलात पर रिपोर्टिंग करना, देखना, करीब से देखना, तबसरा करना, आपके लिए भी एक अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन है। और आपकी मालूमात क्या कहती हैं, क्योंकि बहुत बड़ा इख्तिजाज सामने आ रहा है।
جی شاہزیب، بیسیکلی جسٹس قاضی فائیسہ کے کیس کے بعد جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ نظریاتی بنیادوں پہ دو گروپ ہیں سپریم کورٹ میں بڑے واضح۔ اب وہاں جو ہے ہم نے دیکھا کہ 2 سال میں جوڈیشل کمیشن کی جو میٹنگ رہیں وہاں بھی 5-4 4-5 اس طرح ہی فیصلے ہوئے۔ یہ جو اب صورتحال بنی اس میں بھی ایسا ہی صورتحال ہے کہ ڈیوائیڈڈ جوڈیشل کمیشن، اور افسوسناک صورتحال ہے کہ انا کی لڑائی زیادہ لگ رہی ہے۔ ایون سپیریئر بار کی طرف سے ڈیمانڈ ریکویسٹ تھی کہ اگر آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو کنسیڈر کریں تو ہم اسلام آباد جو چیف جسٹس کے اور نامنی ہیں ان کے لیے کنسنسس ایوالو کریں گے، لیکن ایک نامنی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ان کا نام بھی میرا خیال ہے کہ اس کو بھی نہیں دیکھنا، یہ افسوسناک ہے۔ پھر سندھ ہائی کورٹ کے 3 جو سینئر موسٹ ججز ہیں ان کو جو اگنور کیا گیا، آج بھی جو جوڈیشل کمیشن کے میجارٹی ممبران ہیں ان کی طرف سے یہ تھا کہ جی کیوں اگنور کیا گیا، اس کی وجوہات کیا ہیں کہ سندھ ہائی کورٹ کے جو 3 سینئر ججز ہیں، اور پھر یہ ہے کہ پنجاب سے آلریڈی 7 ججز سپریم کورٹ میں کام کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ جب سے بنی ہے صرف ایک جج اقبال حمید الرحمان ان کو ایلیویٹ کیا گیا سپریم کورٹ میں، تو کیا وجہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے جج کو نہیں کنسیڈر کیا جا رہا؟ میرا خیال ہے کہ دونوں سائیڈ کو اپنی انا کو پیچھے ہٹ کے ادارے کی طرف دیکھنا ہوگا، کیونکہ اگر ادارہ اس طرح ڈیوائیڈ ہوگا تو میرا خیال ہے سپریم کورٹ اور جوڈیشری پہ بڑے جو ہے وہ صورتحال بنے گی۔ جہاں تک میرے ذرائع بتا رہے ہیں کہ 4 جو اٹارنی جنرل اشتر صاحب جو اب بتایا جا رہا ہے UK سے امریکہ ٹریول کر رہے ہیں، وہ جب پہنچیں گے امریکہ تو وہاں وہ اپنی جو ہے وہ بتا دیں گے کہ کیا صورتحال ہے، کیا انہوں نے کہا۔ جو ہمیں ذرائع جو جوڈیشل کمیشن کے اور ممبران وہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے یہ کہا کہ جب تک کرائٹیریا نہیں بنتا اس وقت تک ان کو جو ہے وہ معاملات کو آپ جو ہے وہ نہ کنسیڈر کریں۔ تو کرائٹیریا کی بات تو سارے ہی کر رہے ہیں کہ کرائٹیریا پہلے بنایا جائے۔ اصل معاملہ یہ ہے کہ جسٹس سجاد علی شاہ جو 14 جولائی کو جوڈیشل کمیشن کے ممبر بنے وہ 14 اگست کو ریٹائر ہو جائیں گے۔ اب کیا چیف جسٹس عمر عطا بندیال ان کے ٹینور میں جو ہے وہ جو اپنی نامینیشن کی دوبارہ جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ بلائیں گے، کیونکہ جسٹس سجاد علی شاہ کا ووٹ ان کے حق میں جا رہا ہے۔ جب جسٹس سجاد علی شاہ ریٹائر ہوں گے تو ان کے بعد جسٹس سید منصور علی شاہ جوڈیشل کمیشن کے ممبر بن جائیں گے۔ جو ان کے ہم نے ویوز دیکھے ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ پہلے کوئی کرائٹیریا کوئی معیار بنائے، اگر نہیں بنتا تو جو ہے سینیرٹی کے پرنسپل فالو کیا جائے۔ تو لگ یہ رہا ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال جو ہیں وہ اگر جونیئر ججز کو لاتے ہیں تو وہ مینارٹی میں ہوں گے۔ بہتر یہی ہوگا کہ وہ کنسنسس ایوالو کریں، سنس اگر ہم نے دیکھا کہ فروری سے سپریم کورٹ میں ججز کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہو رہی، ابھی جو ہے 4 اسامیاں خالی ہیں، اگلے مہینے پھر ایک اسامی خالی ہو جائے گی، 5 ججز کی اسامیاں خالی ہیں۔ بہتر یہی ہے کہ ہر سائیڈ کچھ نہ کچھ تھوڑا سا اپنے 2 قدم پیچھے جو ہے وہ ہٹے، اور بہتر یہ ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال جو ہیں جن نامنیز اور بھی ہیں ان کو بھی جو ہے وہ شامل کر کے سارے نام جو ہیں وہ جوڈیشل کمیشن کے سامنے رکھیں۔ زیادہ یہ صورتحال لگ رہی ہے کہ انا کی لڑائی جو ہے وہ اب نظر آ رہی ہے اس پورے معاملات میں۔ شہزیب یہاں پہ اگر مجھے اجازت ہو، جی ہاں جی، بات انا کی لڑائی کی نہیں ہے، بات ایک بہت آئین اور قانون پر عملداری کی ہے، جہاں پر ججز کا کرائٹیریا طے کیے بغیر اگر آپ ایسی اپوائنٹمنٹس کریں گے کہ جس سے مسلسل یہ ہو کہ جونیئر ججز کو آگے لایا جا رہا ہے اور ہائی کورٹس کے سینئر ججز کو اگنور کیا جا رہا ہے، تو آپ کا پورا جوڈیشل سسٹم جو ہے اس حوالے سے ایک بہت بڑا سوال کھڑا ہو جائے گا۔ اور یہ ڈیمانڈ، جبکہ چیف جسٹس جو ہیں ججز کرائٹیریا کمیٹی کے چیئرمین تھے اور انہوں نے صرف ایک میٹنگ کی، اور اس میٹنگ کو بھی جو ہے اس کے اندر وہ کرائٹیریا طے نہیں کیا جا سکا۔ پھر اس کے بعد جو بات ہے وہ یہ ہے کہ مسلسل جو چیف جسٹس آف پاکستان کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو اس میں جو مختلف جو رائے آ رہی ہے اس میں بات بڑی واضح طور کے اوپر ہے کہ یہ ساتھ بیٹھنے کی بات نہیں ہے، آئین اور قانون کی عملداری کی ہے۔ اب ایک جج جو کہ ابھی جس نے 1 مہینے کے بعد ریٹائر ہو جانا ہے، وہ آئندہ کئی سال کے لیے جو 5 سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز تعینات ہوں ان کو کیسے تعینات کر سکتا ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اور پھر ایک اور بات بھی ہے، آج جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ کے اندر اس بات پہ اتفاق ہوا کہ اینٹیسپیٹڈ ویکینسی جو ہے وہ خلاف آئین ہے، اور اب یہ خالی نہیں ہوا، اس پہ کیسے آپ 5واں جج جو ہے مقرر کر سکتے ہیں۔